सामने दिए गए निशान से क्या मुराद है? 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 झैल में से सीधा आगे जाएं का इशारा कौन सा है? दिए गए 4 इशारों में से गाड़ी मुरम्मत करने की जगह के इशारे का इंतखाब कीजिए। झैल में से ओवरटेकिंग पर आयद पाबंदी का खात्मा का इशारा कौन सा है? झैल में से रेलवे फाटक का इशारा कौन सा है? झैल में से बाएं तरफ मुड़ना है का इशारा कौन सा है? झैल में बक्स चौक का इशारा कौन सा है? झैल में से पैदल चलने वालों का इशारा कौन सा है? झैल में सड़क बंद है, ये इशारा कौन सा है? झैल में बच्चों के सड़क पार करने का इशारा कौन सा है? सड़क पर रुकना ममनू है कि लकीर कौन सी है? झैल में इब्तिदाई तिब्बी इमदाद का इशारा कौन सा है? झैल में से एक तरफा सड़क का इशारा कौन सा है? झैल में से ट्रैफिक लेन सिस्टम की मालूमात का इशारा कौन सा है? किन सूरतों में आप ओवरटेक कर सकते हैं? सूरज गुरूब होने के कितनी देर बाद गाड़ी की लाइट ट्रैफिक सिग्नल पर मुसलसल जलती बुझती जर्द लाइट का क्या मतलब है? क्या गाड़ी गर्म होने की सूरत में फौरन रेडिएटर का ढक्कन खोल देना चाहिए? तीन लेनों वाली सड़क पर दाएं लेन सिर्फ ओवरटेकिंग और दाएं मुड़ने के लिए होती है। अगर पीछे से आने वाला ड्राइवर बेजा हॉर्न दे तो इसे रास्ता नहीं देना चाहिए। बस लाइन में
گاڑی کھڑی کر کے ہیڈ بریک ضرور لگانی چاہیے؟ کیا احتیاطی اشاروں پر قانوناً عمل کرنا لازم نہیں؟ ذیل میں سے 7 ٹن وزنی گاڑیوں کا داخلہ ممنوع ہے کا اشارہ کون سا ہے؟ سامنے دیے گئے نشان سے کیا مراد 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 ہے؟ ذیل میں سے حد رفتار کا خاتمہ کا اشارہ کون سا ہے؟ دیے گئے 4 اشاروں میں سے گاڑی مرمت کرنے کی جگہ کے اشارے کا انتخاب کیجیے۔ ذیل میں سے بغیر گیٹ کے ریلوے پھاٹک کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے اوورٹیکنگ منع ہے کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے داخلہ بند ہے کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے آگے بایاں موڑ ہے کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے سائیکل سوار کا راستہ ہے کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے احتیاطی اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے زیبرا کراسنگ کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے سڑک دائیں جانب سے نکلتی ہے کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں موٹر سائیکل کا داخلہ ممنوع ہے کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے اوورٹیکنگ کر سکتے ہیں اگر مخالف سمت سے گاڑی نہ آ رہی ہو، اس کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سڑک پر نشیب ہے کا اشارہ کون سا ہے؟